अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप तक हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस पहुंचती रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज हम जिन तलमीहात का ज़िक्र करेंगे उनमें एक तलमी है आज़र। आज़र जो है ये नाम है और रिवायात में आता है कि आज़र जो हैं ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद का नाम है और एक रिवायत ये है कि ये उनके चचा का नाम है। और वो अपने ज़माने के बहुत मशहूर बुत तराश थे और बुत फरोश भी थे और बुत परस्त भी थे। और कुरान हकीम में भी इनका ज़िक्र आया है आज़र का। बुत कदा फिर बाद मुद्दत के मगर रोशन हुआ, नूरे इब्राहीम से आज़र का घर रोशन हुआ। तो ये तलमी आज़र जो है ये भी इस्तेमाल होती है उर्दू अदब में। इसी तरह नाज़रीन एक तलमी है अरस्तु। अरस्तु जो है ये दर हकीकत यूनान का रहने वाला एक शख्स था। बहुत ही मुदब्बिर, बहुत ही काबिल शख्स था और ये सिकंदर आज़म का उस्ताद था और ख़ुद ये अफलातून का शागिर्द था। नाज़रीन अरस्तु जो है ये एक बहुत ही बड़ा फ़लसफ़ी, रियाज़ीदान और माहिर फ़लकियात था और उसने 18 साल की उम्र में अफलातून की शागिर्दी इख्तियार की और इतनी काबिलियत उसने पैदा की अपने अंदर कि बहुत सी किताबों का ये मुसन्निफ़ बना। लिहाजा ये अफलातून जो है अरस्तु जो है ये भी एक तलमी के तौर पे इस्तेमाल होता है। उसके बाद नाज़रीन एक और नाम है तारीख़ में, वो है अफ़रासियाब। अफ़रासियाब जो है ये मुल्क तोरान के एक अफ़सानवी बादशाह का नाम है जो नस्लन तुर्क था और उसने एक बड़ी ही शानदार जंग लड़कर ईरान पर कब्ज़ा कर लिया था। लेकिन कुछ अरसे के बाद, कुछ सालों के बाद वो केखसरू के हाथों कत्ल हो गया था। केखसरू भी एक बादशाह था, उसके साथ इसकी जंग हुई तो ये उसके हाथों कत्ल हुआ। तो ये अफ़रासियाब जो है ये भी तारीख़ में तलमी के तौर पर इस्तेमाल होता है। उसके बाद नाज़रीन एक तलमी इसराफ़ील। इसराफ़ील जो है नाज़रीन ये तो बहुत ही मशहूर नाम है और अल्लाह जल्ला शानहू के फ़रिश्तों में से एक फ़रिश्ता है इसराफ़ील। और इनके बारे में जो रिवायात में आता है वो यही है कि क़ुर्ब क़यामत में जो फूंक मारी जाएगी, जो सूर फूंका जाएगा, वो हज़रत इसराफ़ील जो हैं वो फूंकेंगे और उस सूर की आवाज़ से तमाम मखलूक़ात जो है, तमाम ज़ीरू जो हैं वो फ़ना हो जाएंगे, मौत के घाट उतर जाएंगे और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से आप दोबारा सूर फूंकेंगे और तमाम मखलूक ज़िंदा हो जाएगी। और ये जो मौत का दौरानिया होगा, यानी जिसमें तमाम मखलूक़ात जो है, कायनात की तमाम मखलूक़ात मर जाएंगी और दोबारा से ज़िंदा की जाएंगी, ये दौरानिया जो है रिवायत में आता है कि ये 40 साल का होगा। हुज़ूर हक़ में इसराफ़ील ने मेरी शिकायत की, ये बंदा वक्त से पहले क़यामत कर न दे बरपा। इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह का ये शेर है।
حضور حق میں اسرافیل نے میری شکایت کی، یہ بندہ وقت سے پہلے قیامت کر نہ دے برپا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور تلمیح ہے عزرائیل۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کے مقرر فرشتوں میں سے ایک فرشتے ہیں جن کی ذمہ داری جو ہے وہ تمام ذی روح جو ہیں، تمام جاندار جو ہیں، ان کی روح قبض کرنا ہے، اور یہ اس کام پر مامور ہیں۔ یہ بھی بطور تلمیح استعمال ہوتا ہے۔ اور میکائیل جو ہیں یہ بھی اللہ کے مقرر فرشتوں میں سے ایک فرشتے کا نام ہے، اور ان کی ذمہ داری ہے تمام کائنات میں رزق تقسیم کرنا، رزق ہر ذی روح کو اس کا رزق پہنچانا، تقسیم کرنا، یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ اور پھر ایک تلمیح ہے جبریل امین، یہ بھی اللہ کے مقرر فرشتوں میں سے ایک فرشتے ہیں، بلکہ یہ فرشتوں کے سردار ہیں، اور ان کی ذمہ داری یہ رہی کہ یہ کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام جو اس دنیا میں تشریف لائے، حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے پیارے آقا میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک، تمام نبیوں تک، تمام انبیاء کرام تک یہ اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر آتے رہے، یعنی وحی لے کر آتے رہے، یہ ان کی ذمہ داری تھی۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر ہے، آتی ہے صدائے جبریل تیرا مقام ہے یہی، آتی ہے صدائے جبرائیل تیرا مقام ہے یہی، اہل فراق کے لیے عیش دوام ہے یہی، اہل فراق کے لیے عیش دوام ہے یہی۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور تلمیح ہے ابو الہول۔ ابو الہول جو ہے ناظرین، اس کے بارے میں کچھ اس طرح سے تفصیل ہے کہ مصر کے آثار قدیمہ میں ابو الہول بہت مشہور ہے۔ اس کی لمبائی 189 فٹ یعنی 189 فیٹ ہے، اور اس کی اونچائی جو ہے وہ 65 فٹ ہے یعنی 65 فیٹ، اور یہ ایک مجسمہ ہے، یہ ایک اسٹیچو ہے جو 3000 سال قبل مسیح ایک بڑی چٹان کو تراش کر بنایا گیا تھا، اور اس کی شکل کچھ اس طرح سے ہے کہ اس کے پنجے اور دھڑ جو ہے وہ شیر کا ہے، اور سر اس کا انسان کا ہے، اور سورج دیوتا کی حیثیت سے اس کی پوجا کی جاتی تھی، اور اس کا کافی حصہ ٹوٹ جانے کی وجہ سے اب یہ ایک ہیبت ناک یعنی خوفناک دہشتناک منظر پیش کرتا ہے، اور اسی دہشت اور خوف کی وجہ سے عربوں نے اس کا نام ابو الہول رکھ دیا۔ ابو الہول کا لفظی معنی ہے خوف کا باپ، خوف کا باپ۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا شعر ہے کہ خود ابو الہول نے یہ نکتہ سکھایا مجھ کو، خود ابو الہول نے یہ نکتہ سکھایا مجھ کو، وہ ابو الہول کے ہے صاحب اسرار قدیم، وہ ابو الہول کے ہے صاحب اسرار قدیم۔ تو ناظرین آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی، ہم یہیں پر اپنے لیکچر کا اختتام کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی بیان کردہ تلمیحات سے بھی ہمارے ناظرین کے علم میں ضرور کچھ نہ کچھ اضافہ ہوا ہوگا، اور ہمارے تمام ناظرین جو ہیں ہماری ویڈیوز کو لائک کریں گے، ہمارے چینل کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے، سبسکرائب کریں گے، اور ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے، تاکہ ہم اپنے ناظرین کے لیے اسی طرح کی اچھی معلوماتی ویڈیوز بناتے رہیں۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی اب ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کی پھر کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔